In the name of Allah, who is the most gracious and merciful. Assalamu alaikum friends, welcome you all to our channel Learn with Maria. I hope you all are doing good. सैयदा आलम हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बिन्त रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। विलादत फ़ख्र रसूल ताजदार अम्बिया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नूर नज़र हज़रत ख़दीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की लख्ते जिगर जनाब सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मक्का मुअज़्ज़मा में पैदा हुईं। सीरत निगारों के नज़दीक सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सन विलादत में इख्तिलाफ़ पाया जाता है। बाज़ हज़रात लिखते हैं जिस ज़माने में कुरैश मक्का खाने काबा की तामीर कर रहे थे, उस ज़माने में हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वलादत बासआदत हुई। उस वक्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 35 बरस थी। ये वाक़या नबूवत से 5 बरस पहले का है। बाज़ उलमा के नज़दीक जनाब सैयदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत 62 के दूसरे साल हुई और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 41 बरस थी। सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इस्म गिरामी आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इस्म गिरामी फ़ातिमा है। फ़ातिमा फ़ितर से मश्तक़ है। फ़ितर के मायने हैं छुड़वाना। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजदाद में से 9 ख़वातीन के नाम फ़ातिमा थे। फ़ातिमा नाम मुबारक समझा जाता था और खैर व बरकत के लिए रखा जाता था। फ़ातिमा के मायने हैं औलाद और ग़ुलामों को जहन्नुम से छुड़वाने वाली। अलक़ाब आपके अलक़ाब सैयदा, ज़हरा, बतूल, ज़किया, राज़िया, मर्ज़िया और ताहिरा हैं। सैयदा का मायने शरीफ, करीम, हकीम, रईस और सरदार हैं। क्योंकि आप औसाफ़ हमीदा के लिहाज से तमाम ख़वातीन में अशरफ व अफ़ज़ल थीं, इसलिए सैयदा के लक़ब से मारूफ़ हुईं। ज़हरा चूँकि जनाब सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ज़हरत व जमाल व कमाल से मौसूफ़ थीं, ज़ाहिरी और बातिनी नूर की मालिक, इसलिए ज़हरा लक़ब हुआ। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ का इरशाद है कि जब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा महराब इबादत में खड़ी होतीं तो आपका नूर अहले आसमान को ऐसे दरख्शा करता जैसा सितारों की ज़िया अहले ज़मीन को। बतूल का लफ्ज़ तबत्तुल यानी तर्क दुनिया से मुश्तक़ है। बचपन ही से हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तबीयत में ज़्यादा सादगी और संजीदगी थी। आपका दिल खेल में नहीं लगता था। आप कहीं आना जाना पसंद नहीं फरमाती थीं, हमेशा अपनी वालिदा मोहतरमा के पास बैठी रहती थीं। आपकी ये सादगी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद थी, इसलिए आप बतूल के लक़ब से याद फरमाई जाती हैं। ताहिरा लफ्ज़ तहर से मुश्तक़ है यानी पाकी अता की गई। ज़किया, ज़ाकिया बाज़ रिवायतों में ज़किया और बाज़ में ज़ाकिया यानी पाक व पाकीज़ा नफ्स वाली, वो जो कोशिश और मुजाहिदा से अपने नफ्स को हमेशा पाक रखे। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा हर किस्म की नफसानी बुराई, कीना, हसद और बुख़ल से पाक थीं। राज़िया, मर्ज़िया राज़िया वो जो अल्लाह की रज़ा में पूरी तरह राज़ी हो। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लिए फ़रमान रिसालत है कि फ़ातिमा की रज़ा मेरी रज़ा है। मर्ज़िया वो है जो अल्लाह की पसंदीदा हो। ज़माना तफ़ूलियत ख़ातून जन्नत ने आगाज़ इस्लाम का ज़माना पाया, जबकि मुसलमानों पर कुफ़ार का ज़ुल्म व सितम पूरे ज़ोरों पर था। कुरैश ने बनी हाशिम को तंग किया हुआ था। बनो हाशिम 3 साल शोएब अबी तालिब में रहे, वहाँ नहायत तंग दस्ती से ज़िंदगी गुजारी। आपने भी उन सब के साथ मिस्कीनी में भूख प्यास की तमाम तर तकलीफ़ें बर्दाश्त की।
بعثت نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا وصال ہوا۔ تدفین کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ معصومہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو چند گھنٹوں سے ماں کے لیے تڑپ رہی تھیں، دوڑ کر پدر محترم سے لپٹیں اور پوچھا میری ماں کہاں ہے؟ سوال ایسا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آپ کچھ دیر خاموش رہے، پھر فرمایا اللہ کے یہاں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹی کی دلجوئی اور غمگساری فرماتے، مگر جناب سیدہ پر ایک فطری غمزدگی طاری تھی۔ آپ کی آنکھیں روتی ہوئی ہر طرف کسی کی تلاش میں رہتی۔ ایک دن بیتابانہ انداز میں پوچھا میری مادر گرامی کہاں رہتی ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سکوت فرمایا۔ جبرائیل امین نازل ہوئے اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پروردگار عالم سلام پہنچاتا ہے اور فرماتا ہے کہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہیے کہ اس کی ماں ایک طلائی محل میں ہے جس کے ستون سرخ یاقوت کے ہیں۔ بچپن میں آپ اکثر خاموش رہا کرتی تھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی تبلیغ کے لیے مصروف ہوتے، مگر جب فرصت ملتی تو بیٹی کی دلداری کرتے، دلاسا دیتے اور تعلیم و تربیت فرماتے۔ جناب فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچپن ہی سے باطنی کمال میں بھی اپنے ہم عمروں میں منفرد تھیں۔ آپ نے زمانہ طفولیت عام لڑکیوں کی طرح کھیل کود میں نہیں گزارا۔ کبھی ضد کی نہ اصرار، زیور کا شوق نہ بناؤ سنگھار کی فکر، تکلف سے واسطہ نہ بناوٹ سے غرض تھی۔ عورتوں کی برائیوں میں سب سے زیادہ خرابی غیبت کرنا ہے۔ قرآن مجید میں غیبت کرنے والے کو مردار کھانے والے سے مشابہت دی گئی ہے۔ حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچپن ہی میں گھبراتی تھیں۔ ایک بار کچھ عورتیں جمع ہو کر غیبت کر رہی تھیں۔ آپ بیتاب ہو کر اٹھیں۔ کسی نے سبب پوچھا تو فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غیبت کرنے اور سننے سے منع فرمایا ہے۔ حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ جناب سیدہ کی خداداد ذہانت، غیر معمولی عادات اسی عمر میں مشہور ہو گئی تھیں۔ چنانچہ فاطمہ شامیہ جو ایک رئیس کی لڑکی تھی، توریت، زبور اور انجیل کی عالمہ تھیں۔ رسول عربی کی نور نظر سے ملنے شام سے مکہ معظمہ آئیں۔ بہت سے تحفے تحائف جناب سیدہ کی خدمت میں پیش کیے۔ آپ نے معزز مہمان کا گرم جوشی سے استقبال کیا اور کہا اگر آپ اجازت دیں تو یہ نذرانے اسلام کی خدمت میں صرف کیے جائیں۔ چنانچہ آپ نے تمام تحائف بھیج دیے اور اپنے لیے کچھ نہ رکھا۔ اس عمر میں ایثار کی یہ شان دیکھ کر فاطمہ شامیہ دنگ رہ گئیں۔ جناب سیدہ بچپن ہی سے پاک باز اور غریب نواز، فہم و تدبر، احسان، حسن سلوک، مہمان نوازی، شرم و حیا، صبر و توکل، زہد و قناعت، پاک بازی، راست گوئی، تواضع، توقع اور خاکساری آپ کا شعار تھا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو لائک کیجیے، چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔